बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कभी आपने नोट किया है कि कुछ लोगों की ज़िंदगी बहुत ज़्यादा पुरसकून होती है, उनको अल्लाह ताला दिन ब दिन कामयाब कर रहे होते हैं और वो बहुत ही बबरकत ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं और उनके चेहरे बहुत ही रौनक वाले होते हैं। उनका दिल सुकून से भरा हुआ होता है और सुकून सबसे बड़ी नेमत है। सुकून की कोई कीमत नहीं है। आज के दौर में हर दूसरा बंदा बेसुकून है, बेचैनी का शिकार है, परेशान है। हम अपनी परेशानियों की वजह से, अपनी मुश्किलात की वजह से इतना ज़्यादा बेसुकून हो जाते हैं कि हमें किसी चीज़ में सुकून ही नहीं मिलता। हम बेचैन हुए रहते हैं जब तक हमारी वो परेशानी, हमारी वो मुश्किल ख़त्म नहीं हो जाती। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ दो ऐसे पावरफुल अज़कार शेयर करूंगी जो आपकी ज़िंदगी को दिनों में बदल देंगे। ये आपके लिए एक हथियार के तौर पे काम करेंगे। और इन अज़कार के ज़रिए मैंने जब जब अल्लाह ताला से कुछ भी मांगा है, अल्लाह के साथ ने मेरी हाजत को पूरा किया है, मेरी दुआओं को कबूल किया है और अल्लाह ताला ने हमेशा मुझे अपनी शान के मुताबिक नवाजा है। और जब आप इन अज़कार को करेंगे तो पहले ही दिन आप ऐसा महसूस करेंगे जैसे आपका दिल सुकून से भर गया हो। और अगर आप इनके साथ कंसिस्टेंट हो गए तो आपकी ज़िंदगी दिन ब दिन बदलती चली जाएगी। आपको ज़िंदगी की हर खुशी मिलेगी। आप इसको जिस भी चीज़ की नियत करके पढ़ेंगे, अल्लाह ताला वो आपकी हाजत को पूरा कर देंगे। चाहे आप रिस्क के लिए परेशान हो, चाहे आप औलाद के लिए परेशान हो, चाहे आप अपनी जॉब के लिए परेशान हैं, या फिर आप अपने रिश्तों के लिए परेशान हैं, या फिर आप अपनी शोहर की मोहब्बत चाहती हैं, अपना घर चाहती हैं, तो इन दो अज़कार के साथ कंसिस्टेंट हो जाए। यकीन करें कि ये आपकी ज़िंदगी को दिनों में बदल देगा। और पहले ही दिन पढ़ने से आपका दिल सुकून से भर जाएगा। आप अपने घर में सुकून महसूस करेंगी। आप अपने घर से शैतान को निकलते हुए महसूस करेंगे, शैतान की बेबरकती को खत्म होते हुए महसूस करेंगी। और ये सब सिर्फ डेली सूरा बकरा पढ़ने से और इस्तिग़फ़ार करने से होगा। आज मैं आपको इसका बेहतरीन तरीका बताऊंगी कि आपने किस तरह इस्तिग़फ़ार को और सूरा बकरा को पढ़ना है। और वो तरीका इंशाल्लाह मेरे उन तमाम बहन भाइयों को भी मोटिवेट करेगा जो कोशिश कर रही हैं लेकिन वो कर नहीं पाते, वो सूरा बकरा को नहीं पढ़ पाते, वो इस्तिग़फ़ार के साथ कंसिस्टेंट नहीं हो पाते। जिस दिन आपने इस्तिग़फ़ार के साथ कंसिस्टेंट होने की नीयत कर ली, उस दिन से ही इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगियाँ बदल जाएंगी। अल्लाह ताला आपके लिए नए रास्ते बनाते जाएंगे। बस आपने यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ अल्लाह ताला से अपनी मुश्किलात का हल मांगना है। बेशक अल्लाह की ज़ात ही है जो आपकी ज़िंदगियों को बदल सकती है, आपकी ज़िंदगियों में मोजज़ात कर सकती है, आपकी दुआओं को कबूल कर सकती हैं। हम लोगों से किस कदर रिक्वेस्ट करते हैं, उनसे अपनी परेशानी बयान करते हैं, उनके सामने अपनी मुश्किल रखते हैं, लेकिन वो आपकी परेशानी को, आपकी मुश्किल को 1% भी कम नहीं कर सकते। तो फिर हम क्यों अल्लाह की ज़ात से अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग नहीं करते, अल्लाह ताला से क्यों नहीं मांगते? तो जिस दिन से आपने सिर्फ अल्लाह से मांगना शुरू कर दिया तो अल्लाह ताला हमारे ऊपर से इंसानों की मोहताजी को दूर कर देंगे। और ये सबसे बड़ी मोहताजी है। तो आप सिर्फ अल्लाह के सामने बयान किया करें, अल्लाह के सामने रोया करें, लोगों के सामने रोना छोड़ दें, लोगों से अपनी मुश्किलात, अपनी परेशानियों को बयान करना छोड़ दें। लोग सिर्फ आपकी परेशानियों को सुन के, आपकी मुश्किलात को सुन के खुश होते हैं, सेटिस्फाई हो रहे होते हैं, लेकिन सिर्फ अल्लाह की ज़ात है जो आपको आपकी मुश्किलात का हल देती हैं, आपको आपकी मुश्किलात से निकालती हैं, परेशानियों से निकालती हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हमारी तमाम मुश्किलात का, तमाम परेशानियों का हल रख दिया है, लेकिन हम हैं जो गौर नहीं करते। हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरा बकरा पढ़ना बरकत है और उसे छोड़ना हसरत है और जादूगर इसका मुकाबला नहीं कर सकते। तो हमें इससे बड़ी क्या गारंटी चाहिए कि खुद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दी है कि जो शख्स इसकी तलावत करेगा उसके घर में बरकत होगी, शैतान उस घर से भाग जाता है। तो फिर हम क्यों इस सूरा को पढ़ना भूल बैठे हैं, क्यों हमने इस सूरा को पढ़ना छोड़ दिया है? इसी वजह से तो हम हसरतों का शिकार हैं और इसी वजह से हम बहुत जल्दी शैतानी कुव्वतों का शिकार हो जाते हैं, जैसे जादू, हसद, बंदिश। तो जब आप डेली सूरा बकरा को पढ़ते हैं तो आप इन सब चीज़ों से महफूज हो जाते हैं। आपके इर्द-गिर्द एक ऐसी प्रोटेक्शन शील्ड क्रिएट हो जाती है जिसको कोई नहीं तोड़ सकता। तो आपने आज से ही सूरा बकरा को पढ़ना शुरू कर देना है। जब हम इस्तिग़फ़ार करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिल में नरमी पैदा होती है। हम अल्लाह ताला के सामने अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होते हैं, नादिम होते हैं, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों पर माफ़ी मांगते हैं। तो अल्लाह के साथ ना सिर्फ हमारे गुनाहों को माफ़ करती हैं बल्कि हमारे लिए आसानियाँ पैदा करना शुरू कर देती है, हमारे ऊपर
جو بند دروازے ہیں ان کو کھولنا شروع کر دیتی ہیں۔ اور یہ تو خود اللہ تعالیٰ کا ہم سے قرآن پاک میں وعدہ ہے، اپنے رب سے استغفار کرو، یقیناً وہ بہت بخشنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے بارشیں نازل کرے گا۔ اب اس میں بارشوں سے کیا مراد ہے؟ بارشوں سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو رزق سے، مال سے، اولاد سے نوازیں گے، آپ کی زندگی کی پریشانیوں کو دور کر دیں گے۔ تو آج کے دور میں ہم سب سے زیادہ کس چیز کے لیے پریشان ہوتے ہیں؟ اپنے رزق کے لیے پریشان ہوتے ہیں، اولاد کے لیے پریشان ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو ان کا ہم سے وعدہ کر لیا ہے، لیکن کبھی آپ نے سوچا ہے کہ اللہ کی ذات نے تو ہم سے مغفرت کا وعدہ نہیں کیا اور ہم اس کے لیے بالکل پریشان نہیں ہوتے، ہم اس کی تیاری ہی نہیں کرتے؟ تو آج سے ہی آپ نے نیت کرنی ہے کہ آپ نے اپنے آخرت کی بھی تیاری کرنی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی دنیا کو بھی سنوارنا ہے۔ تو آپ نے سورہ بقرہ کو، استغفار کو اس طرح پڑھنا ہے کہ آپ نے نیت کر لینی ہے کہ آپ ڈیلی سورہ بقرہ کی تلاوت کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ 7,000 بار استغفر اللہ پڑھیں گے۔ جن میرے بہن بھائیوں کو یہ فگر زیادہ لگ رہا ہوگا تو انہوں نے اپنے مطابق ڈیسائیڈ کر لینا ہے۔ آپ نے اپنی جانوں پہ ظلم نہیں کرنا، آپ جتنا بھی پڑھیں، آپ چاہے 1000 ٹائم پڑھیں، آپ چاہے 100 ٹائمز پڑھیں، چاہے آپ 300 ٹائمز پڑھیں، آپ نے بس خوش و خضوع کے ساتھ، اچھے طریقے کے ساتھ پڑھنا ہے کہ آپ کا وہی قبول ہو جائے۔ اللہ کی ذات یہ نہیں دیکھتی کہ آپ نے کتنا پڑھا ہے، اللہ کی ذات یہ دیکھتی ہے کہ آپ نے پڑھا کس طرح ہے۔ تو آپ نے استغفار کی، سورہ بقرہ کی نیت عشاء میں یا پھر تہجد میں کرنی ہے۔ تو سب سے پہلے نیت کرتے ہوئے آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں پر معافی مانگنی ہے، پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کے لیے دعا کرنی ہے اور اس مقصد کے لیے پڑھنا ہے، اور اللہ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ کی ذات نے آپ کو توفیق دی ہے کہ آپ اذکار کریں، آپ سورہ بقرہ کی تلاوت کریں۔ آپ یقین کریں کہ ہر انسان کو، ہر شخص کو اس کی توفیق نہیں ملتی۔ میں اپنے سراؤنڈنگ میں ایسے بہت سے لوگ دیکھتی ہوں جو سن تو رہے ہوتے ہیں، جن کو بینیفٹس بھی پتا ہوتے ہیں کہ استغفار کے کیا بینیفٹس ہیں، سورہ بقرہ پڑھنے کے کیا بینیفٹس ہیں، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں کس طرح معجزات کرتے ہیں، لیکن اللہ کی ذات کی طرف سے ہی ان کو توفیق نہیں مل رہی ہوتی۔ تو آپ اس چیز پہ ضرور اللہ کا شکر ادا کیا کریں۔ اب سورہ بقرہ کو آپ نے اس طرح پڑھنا ہے کہ جب بھی آپ نے سورہ بقرہ کی تلاوت کرنے بیٹھنا ہے، اس کے اول آخر میں آپ نے 7 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، اور دعا کرنے کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ اگر آپ ایک کی سیٹنگ میں بیٹھ کے سورہ بقرہ کو کمپلیٹ پڑھ لیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے۔ اگر آپ سے ایک ہی سیٹنگ میں کمپلیٹ نہیں ہوتی تو کوئی بات نہیں، آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ نے اس کے ڈیفرنٹ سیٹنگز کر لینی ہے۔ آپ نے ڈیفرنٹ سیٹنگز میں بیٹھ کے جیسے جیسے آپ کو ٹائم ملے ویسے ویسے بیٹھ کے آپ نے عشاء تک اس کی تلاوت کو کمپلیٹ کر لینا ہے، اور عشاء تک ہی آپ نے سارا دن میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے استغفار کے فگر کو کمپلیٹ کر لینا ہے۔ استغفار کے فگر کو کمپلیٹ کرنے کے لیے آپ ڈیجیٹل کاؤنٹرز بھی استعمال کر سکتے ہیں یا پھر آپ تسبیح کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد عشاء میں آپ نے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھنے ہیں، اور سجدے میں جا کے آپ نے سارا دن میں جو اذکار کیے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرنے ہیں، اور ان اذکار کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات کے لیے دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنے مشکلات کا حل مانگنا ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنی پریشانیوں کا حل مانگنا ہے۔ اور میں کہتی ہوں کہ آپ سٹارٹنگ کے لیے 7 ڈیز کا اپنے آپ کو چیلنج دیا کریں۔ 7 ڈیز تک آپ نے اس طرح پڑھنا ہے، اور پھر اپنے ایکسپیرینس میں ساتھ شیئر کرنے ہیں کہ آپ نے اپنی زندگی میں کیا کیا چینجز محسوس کیے ہیں، آپ کو اپنے کاموں میں کیا کیا تبدیلیاں محسوس ہوئی ہیں۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ طاہرہ کوکر، قاسم، محمد نسیم، سمرین، ماریہ، مصباح لطیف، ارسلان، فرین سیف، ہمنا احمد، فاطمہ کڈز کلیکشن، خاتون وحیدہ، فریدہ خاتون، شیخ اشرف، ابوبکر رحمان، فاطمہ، شاہدہ بیگم، داؤدوان، مائلہ، ہاشم حیدر، حفصہ خان، سید ایاز، فضا راجپوت، ہنا فوڈ کریشن، کائنات شیخ، انس خان، رفت سلطانہ، فرین فروغ، حافظ منصور، محمد، مہوش جلیل، مدیحہ شاہ، ظریف فاطمہ، حاشر علی، نیلم، رخسار خان، گلناز، انم پروین، اسما کھٹک، شمشاد علی، اقرا صدیق، کرن شہزادی، سونم، میشا شفیق، ہنا فوڈ کریشن، حمیرہ، سلطانہ عائشہ، عادل صدیقی۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائے، جو اس کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کی حاجت رکھتی ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے، اور جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رویوں کی وجہ سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں کو نرم کر دیجیے، ان کے لیے محبت پیدا کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔